Dear students and viewers, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. I hope you all are well and fine by the sure mercy of Almighty Allah. As you know, we are discussing 12th class history chapter. His name is The Three Orders. आज का जो हमारा टॉपिक है वो है द थ्री ऑर्डर्स. इसका पार्ट 2 लेकर हम आए हैं आपके सामने. इससे पहले पार्ट में हमने पढ़ा है कॉलोनिज्म के फ्यूडलिज्म के बारे में. इन्हें फ्यूडलिज्म की ग्रोथ कैसे हो गई, फ्यूडलिज्म के मेरिट्स, इसके डिमेरिट्स और फ्यूडलिज्म डिक्लाइन कैसे हुआ, इन्हें जवाल पजीर कैसे हुआ 15th सेंचुरी में. आज इसका हम दूसरा पार्ट लेकर आपके सामने हाजिर हैं. द थ्री ऑर्डर्स. ये थ्री ऑर्डर्स कौन कौन से हैं? ये हैं क्लेरिजी, पहला ऑर्डर. दूसरा ऑर्डर है नोबिलिटी. तो तीसरा ऑर्डर है पीजेंट्स. यानी यूरोपियन सोसाइटी को, यूरोपियन लोग ने अपनी सोसाइटी को डेवलप करने के लिए सोसाइटी में 3 किस्म के ऑर्डर्स डेवलप किए थे. पहला ऑर्डर था क्लेरिजी, सेकंड था नोबिलिटी एंड थर्ड वन इज पीजेंट्स. चलो हम एक एक करके इनको अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे. तो पहला जो ऑर्डर है वो है क्लेरिजी. ये क्लेरिजी क्या है? ये रेस्पेक्टेड पर्सन होते थे. इन्हें पीपल रिलेटेड टू द चर्च, पीपल रिलेटेड टू द रिलीजन. तो ये पहला ऑर्डर था. इसमें क्लेरिजी है यानी वो लोग जो चर्च से रिलेटेड थे, जो मजहब से रिलेटेड थे, उनको दे आर श्योरली रेस्पेक्टेड. तो उनको क्लेरिजी कहते. नो डिपेंडेंट, वो किंग्स पर डिपेंडेंट नहीं होते थे क्योंकि दे हैव देयर ओन वास्ट लैंड्स. उनके पास काफी विशाल जमीनें हुआ करती थी. ये जमीनें उनसे को कहां से मिलती थी? डोनेशन की वजह से, गिफ्ट्स की वजह से. लोग चर्चों को गिफ्ट दिया करते थे, डोनेशन दिया करते थे. इस डोनेशन में वो इनको लैंड भी दिया करते थे और इस लैंड इनके पास बहुत हुआ करती थी, इसलिए वो किंग पर डिपेंडेंट नहीं थे. और एक चर्च के नाम पर वो लोगों से टैक्स वसूल करते थे. उस टैक्स का नाम था टेथ. तो इसलिए ये बहुत अमीर थे. और एक इम्पॉर्टेंट फैक्टर, नो मैरिज. जो क्लेरिजी से ताल्लुक रखते थे लोग, वो शादी नहीं कर सकते थे. वो इसलिए शादी नहीं कर सकते थे, वो शादी को, औरत को, बच्चों को गॉड के काम में रुकावट समझते थे कि अगर हमने शादी की, अगर हमारे बच्चे हुए तो क्या होगा? हमें हम जो काम भगवान की काम करते हैं, हम जो चर्च का काम करते हैं, हम जो रिलीजन का काम करते हैं, इसमें रुकावट, ये हमें रुकावट बनेंगी. सो वो मैरिज नहीं करते थे. पहला ऑर्डर. तो ये जो लोग हैं, ये क्लेरिजी, ये रहते थे मोनास्ट्री में. मोनास्ट्रीज क्या होते हैं? बड़े बड़े स्ट्रक्चर्स, बिग बिल्डिंग्स. तो इसमें रहते थे मॉन्क्स एंड नन्स. मॉन्क्स कहते मर्द को एंड नन्स कहते औरत को. सेल्फ डिपेंडेंट थे, खुद अपना काम करते थे. कपड़े बुनने से, मवेशी पालते थे, मवेशी पालने से, इन्हें हर एक चीज, जमींदारी, खुद सारे जो इनकी जरूरियात जिंदगी थे वो सेल्फ डिपेंडेंट थे, खुद तैयार करते थे. क्लेरिजी में जो लोग आते थे. टीचर्स, जो स्कूल बनाए गए थे, इनमें ये पढ़ाते थे, ये मजहबी तालीम दिया करते थे. अब ये कहाँ का? कैथेड्रल्स यानी वॉरशिप, जो इनकी इबादत गाहें होते हैं, ये भी बिग स्ट्रक्चर्स होते हैं, बिग बिल्डिंग्स होते हैं. ये कैथेड्रल्स कैसी बनाई जाती थी? ये भी डोनेशन की वजह से. इनको डोनेशन कौन देते थे? यही नोबिलिटी, ये जो रिच क्लास थे, ये इनको डोनेशन देते थे, गिफ्ट्स देते थे. तो ये इन्होंने बड़े बड़े कैथेड्रल्स बनाए थे, इबादत गाहें बनाई थी. तो इन इबादत गाहों को कंस्ट्रक्ट करने में इन्हें बहुत सारा टाइम लगा था.
بہت سارے وقت لگا تھا. یہاں پر جو تھے پرفارمنس ریفرنسز تھے. ریفرنس مثال کے طور کوئی ان پڑھ لوگ آتے تھے, ان کے سکول ان کے پاس تھے, یا جو کیتھیڈرلز جو مذہبی گاہیں ان کی عبادت گاہیں تھے جہاں پر کوئی ان پڑھ لوگ آتے وہ اس کو بائبل کی تعلیم کیسے دیتے تھے. انہوں نے والوں پر وہاں پر پینٹنگ کی تھی, وہاں پر ریفرنس دیے ہوئے تھے بائبل کی, تو ریفرنس دی تھی. آہستہ آہستہ جو یہ کیتھیڈرلز تھے یہ اکانومک اینڈ سوشل سینٹرز بنے. یعنی کلیجری سے لے کر آہستہ آہستہ انہوں نے زندگی پر یعنی سوسائٹی پر اب کنٹرول کرنا شروع کیا, کیونکہ اب یہ کلیرجی کی جو لوگ تھے, یہ جو مناسٹریز تھے یا کیتھیڈرلز میں جو لیتے تھے, یہ اب اکانومکس اور سوشل سینٹر بن گئے تھے. یہ پہلا آرڈر. اب آپ کو سمجھ میں آ گیا کہ پہلا آرڈر جو کلیرجی ہے اس میں جو لوگ تھے وہ مذہب سے ریلیٹڈ تھے, اس لیے وہ ریسپیکٹڈ تھے, چرچوں میں رہتے تھے, یونیورسٹیز میں رہتے تھے, شادی نہیں کرتے تھے, ان کے پاس بہت وشال زمین تھی, خود اپنے فارمز تھے, یعنی اپنی ضروریات زندگی جو کی چیزیں جو ہیں وہ خود سیلف ڈیپینڈنٹ خود تیار کرتے تھے. تو آہستہ آہستہ جو کیا ہوا یہ اکانومک سینٹرز بن گئے تھے. چلو آپ بات کرتے ہیں دوسرا جو آرڈر ہے, دوسرا جو آرڈر ہے جو یورپین سوسائٹی میں تھا وہ ہے نوبلٹی. یعنی یہ تھا رچ کلاس, یہ تھی لارڈز, یہ تھے جس کے بعد زیادہ لیبر تھا, یہ تھے بزنس سے ریلیٹڈ, ٹیکس سے ریلیٹڈ یہ کلاس. ان کے بعد ویسلیج تھا. ویسلیج کیا ہوتا ہے؟ اپارٹ گیون. یہ کچھ حصہ اپنے میں سے اپنے اس میں سے کس کو دیتے تھے؟ کنگز کو دیتے تھے, اور کچھ حصہ وہ پیزنٹ سے لیتے تھے. یہ کچھ ٹیکس وغیرہ نوبل لوگ جو ہے وہ کنگز کو دیا کرتے تھے. یہ کہاں رہتے تھے؟ مینر میں, جیسے کہتے ہیں لارڈز مینر. جیسے کہ اگر کوئی بادشاہ ہے اس کے انڈر جتنا علاقہ ہے وہ اس کی پراپرٹی کہلائے گی. فار ایگزامپل اگر آپ کے کنٹرول میں 100 ولیجز ہیں یا آپ کے انڈر 60 ڈزن لوگ کام کرتے ہیں, آپ کے انڈر ہیں وہ, آپ کے پاس ایک ورک فورس ہے, آپ کے پاس ایک بہت پراپرٹی ہے, یہ آپ کی پراپرٹی کہلائے گی. اسی طریقے سے اس کو جیسے لارڈز مینر تھے, لارڈ کا جو ایک بہت بڑا علاقہ ہوتا تھا اس کے اندر جو لوگ کام کرتے تھے وہ اس کے ورک فورس کہلاتے تھے. ان کی جو زمین ہے وہ لینڈ کی زمین ہوا کرتی تھی, ان کو کہتے تھے لینڈز مینر. ان کے پاس پاسچرز بھی, جو نوبلٹی تھے, نوبلٹی جو دوسرا آرڈر تھا, ان کے پاس اپنے پاسچرز تھے. پاسچرز کہتے ہیں یعنی مویشی پالنے کے لیے ان کے پاس بہت ساری زمین تھی جہاں پر وہ یہ مویشوں کو لیتے تھے, ان کو گھاس چراتے تھے, یعنی وہ گھاس کھلاتے تھے. ان کے پاس بھی چرچز تھے, ان کے پاس فارمز تھے, یعنی یہ بھی اپنی ضروریات زندگی کے لیے ان فارموں سے چیزیں تیار کرتے تھے. They spent a luxurious life. یہ بڑے آرام دہ زندگی گزارتے تھے. یہ جو طبقہ تھا جو نوبلٹی تھا, ان کی ساری جو آرام زندگی ہیں ان کو میسر تھے کیونکہ ریچ کلاس آف سوسائٹی تھا ان کے پاس. اب یہاں پر رہتا ہے اور ایک کلاس, تھرڈ ون, جو پیزنٹ کہلاتا ہے. یہ تھا لوکل لے مین, یہ تھا ورکرز بیسیکلی. کبھی جب فری ہوتے تھے یہ, یعنی کام کرنے کے بعد, یا کنگ کی فیملی میں جب یہ کام کرتے تھے, ان کے کچھ گفٹس, کچھ تحفہ وغیرہ ان کو ملتے تھے. اس میں تھے ایک جماعت سرفس. پیزنٹس میں لوکل لے مین تھا, ورکرز تھے بیسیکلی, وہ فری ہوتے تھے. ان میں ایک جماعت تھی سرفس, جن کو کہتے ہیں جیسے باؤنڈیڈ لیبر. یہ جو باؤنڈیڈ لیبر تھے, جو سرفس تھے, دے ہیو نو بینیفٹ. ان کا کوئی فائدہ نہیں. نو ویجز, یہ کام کرتے تھے لیکن ویجز نہیں ملتے. They spend a very harsh life. They spend a very cruel life. ایک ظالمانہ زندگی گزارتے تھے. ان پر ظلم کیا جاتا تھا, ان پر سختی کی جاتی تھی, کیونکہ کام کرتے تھے, بینیفٹس نہیں ملتے, ویجز نہیں ملتی تھی. They cannot marry without the consent of nobles. وہ شادی بھی اپنی مرضی سے نہیں کرتے. اگر نوبلز چاہتے, پھر اگر نوبل کی مرضی ہوتی, ہاں آپ کو اجازت سے شادی کرو, کر سکتے, کیونکہ نہیں, آپ کو نہیں کرنے نہیں کر سکتے تھے.
व्हाट वाज द रीजन बिहाइंड दिस, क्यों नहीं ये कर सकते? बिकॉज दे हैव नो लिंक टू द किंग्स, इनको डायरेक्ट राबिता किंग्स के साथ नहीं था। किंग्स तक इनकी इंफॉर्मेशन, इनकी आहुगजारी, इनकी डिमांड नहीं पहुंचती, क्योंकि नोबल जो कहते थे वो यही कहते, बिकॉज दे हैव नो लिंक टू द किंग्स, इनको डायरेक्ट लिंक इनके साथ नहीं था, इसलिए इनको वेजेस नहीं थे, इन पर जुल्म किया जाता था, इनको शादी करने की इजाजत नहीं थी अपनी मर्जी से, तो क्योंकि इनको बादशाह के साथ, इनके किंग के साथ डायरेक्ट लिंक था नहीं था। टुडे दिस चैप्टर द 3 ऑर्डर्स इज कंप्लीटेड। पहले ऑर्डर्स में हमने जो 3 ऑर्डर्स में इसका जो पहला पार्ट था उसमें हमने फ्यूडलिज्म के बारे में पढ़ा, फ्यूडलिज्म कैसे वजूद में आया, फिर उस फ्यूडलिज्म के मेरिट्स क्या थे, उसके डिमेरिट्स क्या थे, और वो डिक्लाइन कैसे हुआ फ्यूडलिज्म। तो दूसरा पार्ट जो इसका 3 ऑर्डर था, वो 3 ऑर्डर्स कौन से थे जो यूरोपियन सोसाइटी ने डेवलप किए थे, अपनी सोसाइटी को डेवलप करने के लिए थे, बनाए जो थे, फाउंड किए थे। उनमें क्लर्जी था, नोबिलिटी था और पीजेंट्स थे। इनको एक एक करके हमने डिस्कस करने की कोशिश की, क्लैरिफाई करने, जस्टिफाई करने की कोशिश की, क्लर्जी में कौन से आते हैं, वो कहाँ रहते थे, कौन लोग होते हैं, क्या होते हैं। नोबिलिटी में को भी हमने डिस्कस किया है, और पीजेंट्स जो एक ऑर्डर था इसको भी हमने डिस्कस किया है। उम्मीद है कि आपको जो ये 3 ऑर्डर्स का चैप्टर या जो ये 3 ऑर्डर्स हैं ये आपकी समझ में आए होंगे अच्छे तरीके से। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास जो हमारा होगा 11th क्लास हिस्ट्री का, वो दूसरा चैप्टर, नया चैप्टर होगा। उम्मीद है कि ये चैप्टर जो 3 ऑर्डर्स था आपके समझ में आया होगा। तो इंशाल्लाह आने वाले जो हमारा वीडियो क्लास नया होगा उसमें हम इसी 11th क्लास हिस्ट्री का जो दूसरा चैप्टर होगा उस पर बात करेंगे। तब तक के लिए खुदा हाफिज।